बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह। वीडियो के आगाज़ से पहले मैं आपको हज़रत थानवी रहीमुल्लाह के एक मलफूज़ सुनाऊँगा और हज़रत फरमाते हैं, मेरा एक मशवरा है, ये इल्तिजा नहीं, ये मैं अर्ज़ कर रहा हूँ। अच्छा, इसको छोड़िए। फरमाते हैं कि मैं आजकल मुसलमानों को फ़क़र और तंगदस्ती की वजह से और इस माशी तंगी और जितनी भी परेशानियाँ इस वक्त माल की कमी की वजह से, उन कमियों की वजह से खाली हाथ पड़े रहने की राय नहीं देता, बल्कि वो राय देता हूँ जो हज़रत सुफ़ियान सौरी रहीमहुल्लाह ने अपने ज़माने के लोगों को राय दी थी। वो फरमाते थे, अगर आज किसी के पास कुछ दीनार हो तो वो इनकी कदर करे, क्योंकि पहले ज़माने में रुपया पैसा होने से दीन जाने का अंदेशा था, मगर आज पैसे पास न होने से दीन पर अंदेशा है, इर्तदाद का ख़तरा है। और रुपया पास हो तो दीन की भी हिफाजत होगी और इर्तदाद का ख़तरा भी ख़त्म होगा। मौजूदा दौर के अंदर आप देख लें, जितनी भी बातिल क़ुव्वतें हैं, ताकतें हैं, वो हमें ये नहीं कहते कि हम आपको बड़ी मज़े की कुछ डिशेस खिलाएंगे, हम आपको फ़लाँ चीज़ देंगे, फ़लाँ चीज़ देंगे, वहाँ आपकी नौकरी लग जाए, नहीं, बल्कि वो आपको पैसा ऑफ़र करते हैं, हम आपको इतना पैसा देंगे, वहाँ का वीज़ा देंगे और बहुत सी चीज़ें ऐसी जिनका ताल्लुक़ माल से है, जिनका ताल्लुक़ मुस्तकिल मेहनत से नहीं है, बल्कि एक ही दफ़ा बग़ैर मेहनत के वो इतना कुछ देने की कोशिश करते हैं जिससे बहुत से लोग इस्लाम से फिर जाते हैं। और मैं आपको ये भी अर्ज़ करता चलूँ कि शेज़ान कंपनी के प्रोडक्ट्स के हवाले से कादियानी मसनूआत हैं और हमारे मुल्क के आइन में, क्योंकि ये गैर मुस्लिम अक़लियत जितनी भी हैं इस्लाम में पाकिस्तान के अंदर जो मौजूद हैं, वो सारी गैर मुस्लिम अक़लियतें हैं, लेकिन कादियानी वो लोग हैं जो आका पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को आखिरी नबी नहीं मानते, बल्कि मिर्ज़ा ग़ुलाम अहमद कादियानी को आखिरी नबी मानते हैं और हमें ये धोखा देते हैं। कलमा वही पढ़ते हैं, लेकिन इनसे मुहम्मदुर रसूलुल्लाह से इनकी नीयत आका पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नहीं होते, बल्कि वो मरदूद है जो जिसने कहा कि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नऊज़ बिल्लाह अपना काम पूरा करके नहीं गए, अल्लाह ने फिर मुझे भेजा है। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त इनको, जितने भी कादियानी हैं, अल्लाह इन्हें हिदायत दें। और लेकिन ये आस्तीन के सांप हैं। देखिए, बहुत से लोग मेरी इस बात पर ये इस्तेहज़ार करते हैं, ये कहते हैं कि भाई बात सुने, आप मोबाइल जो यूज़ कर रहे हो ये भी जो है वो गैर मुस्लिमों का है, आप जितनी भी टेक्नोलॉजीज़ यूज़ कर रही है सारी उनकी है, तो फिर कादियानी मसनूआत के बायकाट के लिए आप क्यों कहते हैं। तो मैं ये मुख्तसरन एक मिसाल से अर्ज़ करता हूँ, बात आपकी समझ में आ जाएगी इंशाअल्लाह। और वो मुख्तसर सी मिसाल ये है कि अगर कोई आपको बकरी का गोश्त देता है, ये लीजिए बकरी का गोश्त, आप खा लेते हैं। कोई आपको कहता है ये ले सूर का गोश्त खा लें, आप खाएंगे? नहीं, बल्कि आप उससे कहेंगे भाई आप क्या कर रहे हैं, मैं मुसलमान हूँ, मैं ये नहीं खाता। एक बंदा आपसे कहता है आप आब ज़मज़म पी लें, तो आप कहेंगे बिस्मिल्लाह जी लाइए। एक बंदा कहता है ये ले जी आप शराब पी लें, आप कहेंगे तुम्हारा दिमाग ख़राब है, मैं मुसलमान हूँ, मैं ये नहीं पीता, ले जाओ इसे। लेकिन अगर कोई बंदा आपको कहे कि ये लो बकरी का गोश्त खा लो, और ये कहकर वो आपको सूर का गोश्त खिला दे, तो आप उस बंदे के साथ कैसा रवैया रखेंगे? अगर कोई बंदा आपको आब ज़मज़म बिताकर शराब पिलाए, तो आप उसके साथ क्या रवैया रखेंगे? कोई बंदा आपको आका पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का उम्मती बताकर, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दीन को मानने वाला बताकर, अपने उस नबी की जिनको ये नऊज़ बिल्लाह नबी मानते हैं उनकी तकलीद के लिए राज़ी कर ले, पैसा दे, बहुत सी चीज़ें हैं जो आम तौर पे मुसलमानों को पता नहीं, ये सब कुछ हो रहा है। और इसकी मिसाल के तौर पे हमारे गुज़श्ता एक वाक़या गुज़रा कि वो एक भाई, उनसे मुलाकात हुई, इसी बारे में बहस हो रही थी, तो उन्होंने कहा कि मैं तो इस कादियानी कंपनी में काम करता हूँ। उनको थोड़ा सा समझाया तो उनको बात समझ में आई कि वाकई इनका ये शेज़ान कंपनी के बारे में एक और बात भी अर्ज़ करूँ, ये वो वाहिद कंपनी है जिसने बाकायदा ये ऐलान किया हुआ है कि हमारी ये प्रोडक्ट्स जो हैं ये मुसलमानों को गैर मुस्लिम बनाने के लिए, कादियानी अकीदे को प्रमोट करने के लिए और उन चीज़ों को मिर्ज़ा कादियानी को नबी मनवाने के लिए हमारी इनकम का कुछ हिस्सा सर्फ किया जाता है। तो इसलिए इससे तो बिल्कुल एहतराज़ है। उस बंदे की बात समझ में आ गई, उनकी समझ में बात आ गई, और फिर उन्होंने जो ख़तरनाक बातें बताई उनमें से एक बात अर्ज़ करके आगे बढ़ता हूँ, और वह ये कि उन्होंने बताया कि मुझे कितनी ही दफ़ा दावत दी जा चुकी है कि तुम कादियानी हो जाओ, तुम्हें वीज़ा देंगे, तुम्हें इतने पैसे देंगे, सब कुछ। और मेरे वालिद साहब को भी ये अपॉर्चुनिटी दी गई थी, लेकिन अल्लाह का शुक्र पुराने ज़माने के लोग
ایمان مضبوط تھا، انہوں نے انکار کر دیا، مجھے خود والد صاحب نے بتایا۔ تو خدارہ پیسے آپ کی زندگی میں آنے ہی آنے ہیں، کوئی بھی ایسا راستہ چوز نہ کیجیے۔ میں نے ایک ایگزامپل دی ہے، ایسا کوئی بھی راستہ چوز نہ کرے جس سے اللہ رب العزت، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ناراض ہوں۔ جو پیسہ آپ کے مقدر میں ہے آپ کو مل کے رہے گا۔ دیکھیے اگر آپ کی قسمت میں 1 کروڑ روپیہ کمانا لکھا ہوا ہے تو آپ کو حلال طریقے سے وہ مل کے ہی رہے گا، جو مرضی ہو جائے، اور حرام سے بھی آپ کو ملنا ہے۔ لیکن اگر آپ حلال اختیار کر لیں گے تو حرام کی پکڑ سے بھی بچ جائیں گے، لیکن اگر حرام راستہ اختیار کریں گے تو قسمت میں لکھا ہوا ملنا تو ہے لیکن اس کا عذاب ہوگا، پکڑ ہوگی۔ تو اس میں بات سے بات نکلی، شیطان کی مصنوعات سے مکمل، قادیانی مصنوعات سے مکمل بائیکاٹ کیجیے، بالکل ان پروڈکٹس کو استعمال نہ کریں، یہ غیرت کا تقاضا ہے، اور جو غیرت والا ہوتا ہے وہ اس طرح کی حرکت نہیں کر سکتا۔ آقا پاک صلی اللہ علیہ وسلم کہ آڑ میں اپنے نبی کو یہ نبی منواتے ہیں اور بہت گمراہ کرتے ہیں، اللہ ان کو ہدایت دے ورنہ ان کو دفع دور فرمائے۔ بڑھتے ہیں عمل کی طرف، تو ہمارے نیکسٹ وظائف میں میری کوشش ہوگی کہ مال و دولت کی فراوانی کے لیے وظائف اپلوڈ کیے جائیں۔ یاد رکھیے گا وظائف کا بیسیکلی مقصد اللہ سے مانگنا ہوتا ہے، وہ آپ اللہ رب العزت کا کوئی اس میں مبارک پڑھ لیں۔ اب یا رزاقو کا وظیفہ ہے، یا رزاقو کا عمل صرف رزق کے لیے نہیں ہے، آپ اللہ رب العزت کو پکار رہے ہیں، اس نام سے پکار کے آپ کوئی بھی مسئلہ حل کروا سکتے ہیں۔ اسی طرح آپ مال و دولت کے حوالے سے جو وظائف ہیں اپنے کسی بھی مسئلہ کے لیے کر سکتے ہیں، کوئی بھی آپ کی پریشانی ہے اس کے لیے آپ اس کو کر سکتے ہیں۔ لیکن بیسک موضوع اس وقت یہی ہے کیونکہ 75% آبادی کا جو حصہ ہے وہ غربت والا ہے۔ ہائی کلاس لوگ تو صرف 20 سے 25% ہیں، ان کے اتنے مسئلے بھی نہیں ہوتے، اور نہ وہ کبھی وظیفے لینے کے لیے آتے ہیں، اکثریت عوام کی ایسی ہے۔ اب جو وظائف لینے والے ہیں وہ لوگ ہیں، وہ بہنیں ہیں جن کو بھائی حصہ نہیں دے رہے، والدین کی طرف سے وراثت میں حصہ نہیں مل رہا، بھائیوں نے قبضہ کر لیا، اس طرح کے مسائل ہیں۔ بعض کے رزق کی تنگی کی وجہ سے مسائل ہیں، بعض کاروبار کرتے ہیں برکت کوئی نہیں، بعض اچھا کماتے ہیں لیکن گھر میں پورا نہیں پڑتا، کہیں نہ کہیں نقصان ہو جاتا ہے، بہت سے مسئلے ہیں۔ ان سب مسائل کے لیے انشاءاللہ ہم ڈسکس بھی کریں گے اور آپ کو انشاءاللہ وظائف بھی بتائیں گے۔ آج کی ویڈیو میں صرف اتنا ہی عرض کروں گا اور ہمارا آج کا عمل عرض کروں گا، ڈیٹیل میں اتنا عرض کروں گا۔ باقی انشاءاللہ اللہ والوں کی اللہ سے محبت کے واقعات انشاءاللہ ہر ویڈیو میں ہوں گے، اور اللہ والوں کو جب یہ دنیا کا مال ملا تو انہوں نے اس کو کیسے خرچ کیا یہ بھی انشاءاللہ میں عرض کروں گا۔ تو عمل کی ترتیب کی طرف بڑھتے ہیں۔ 2 رکعت نفل نماز آپ نے ظہر مغرب عشاء کی نماز کے بعد 3 ٹائم اس عمل کو کر لیں۔ بس ایک دن آپ نے اس وظیفہ کو کرنا ہے، 3 مرتبہ کرنا ہے، ایک دن کرنا ہے، اور اس کے بعد آپ نے کوئی وظیفہ نہیں کرنا۔ ہمارا نیکسٹ وظیفہ اپلوڈ ہوگا، اس کو کیجیے، سٹیپ بائی سٹیپ یہ وظائف کرتے جائیے اور اللہ رب العزت سے مانگتے جائیے۔ 1 مرتبہ 2 مرتبہ بھی کر سکتے ہیں، کسی بھی نماز کے بعد کر لیں۔ 3 مرتبہ کرنا چاہیں تو بہت بہتر۔ آپ نے 3 مرتبہ درود پاک پڑھنا ہے، اس کے بعد اللہ رب العزت کا اسم مبارک یا رزاق یا اللہ 11 مرتبہ آپ نے پڑھنا ہے ہاتھ اٹھا کر دعا کے لیے۔ اس کے بعد آپ نے اپنے لیے دعا کرنی ہے، اس میں اچھی اچھی نیتیں۔ اللہ رب العزت سے عرض کیجیے، یا اللہ میرے یہ مسئلہ ہے، میرے یہ حالات ہیں، آپ مجھے وافر رزق عطا فرما دیں، میں آپ کے بندوں پہ خرچ کروں گا، میں آپ کی فرما برداری میں اس پیسے کو لگاؤں گا، حلال طریقے سے کماؤں گا، اللہ کوئی میں حرام رستہ اختیار نہیں کروں گا، سیونگ اکاؤنٹ ہے ختم کر دوں گا، انشورنس کروائی ہے ختم کر دوں گا، جتنے بھی اس طرح کے معاملات اللہ سے جنگ والے ہیں یا اللہ میں ختم کر دوں گا، اور خالص آپ کی عبادت میں بھی لگوں گا، آپ سے دور نہیں جاؤں گا۔ آپ مجھے مال و دولت میں فراوانی عطا فرما دیجیے اور برکت والی فراوانی عطا فرمائے۔ اللہ رب العزت نے یہ سارے خزانے ہمارے لیے بنائے ہیں، اللہ عطا فرمائیں گے انشاءاللہ، یقین کے ساتھ مانگیے۔ اور اس کو محسوس یہاں میں بھی کیا جا سکتا ہے، مزید کوئی شرائط نہیں ہے۔ اور نیکسٹ ویڈیو انشاءاللہ ہماری اسلامی خبر آسان وظیفہ آفیشیل کی، ہم ٹائمنگ تھوڑی چینج کریں ہیں لیکن روزانہ وظیفہ صرف ایک ہی اپلوڈ ہوگا، باقی ہم کچھ واقعات اپلوڈ کیا کریں گے، ان کو ضرور دیکھیے گا، آپ کا ایمان بڑھے گا، یقین بنے گا، اور جو آپ اللہ سے دعا کریں گے انشاءاللہ اس میں پختہ یقین ہوگا تو فوری قبول ہوگی، کیونکہ اللہ فرماتے ہیں میں اپنے بندے کے گمان کے مطابق فیصلہ کر۔ جب آپ کا گمان یہ ہوگا کہ میرے اللہ مجھے ضرور دیں گے تو ظاہر سی بات ہے مسئلہ تو حل ہوگا۔ اس عاجز کو اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ کوئی بات بری لگی ہو تو دل سے معذرت خواہ ہوں، لیکن بات حقیقت تھی جو میں نے عرض کر دی، اس کو ضرور فالو کیجیے گا، اللہ پاک رزق کے دروازے کھول دیں گے انشاءاللہ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔